अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। काफ़ी टाइम बाद आप लोगों को वीडियो नज़र आ रही है। इतना लंबा अरसा भी नहीं हुआ, 2-3 दिन का गैप था। तो बस थोड़ा सा आप लोगों को बताया था, जिस वजह से गैप आ गया। तो बाज़ औक़ात आप लोगों को पता है वीडियोस बनाने में भी टाइम लग जाता है। तो काइंडली वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज का हमारा टूल है पपेट वाप। पपेट वाप से आप लोग बहुत कुछ बना सकते हैं। तो उस टूल को सीखने के लिए काइंडली आप हमारे साथ जुड़े रहें और आज की मज़ेदार सी वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ से अपनी इमेज ओपन कर लूँगा। जिस इमेज पे हमने काम करना है, बहुत इजी सा टूल है। तो ये इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। और इसको ऑन करने के साथ ही आप लोगों ने इस टाइम कोई भी लेयर नहीं लेनी। बैकग्राउंड लेयर पर ही काम करने, लेयर के साथ आप लोगों ने बिल्कुल नहीं छेड़ना। अगर लेयर के साथ छेड़ेंगे तो आप लोगों की सिलेक्शन जो अच्छी तरह नहीं हो पाएगी। तो अगर आप लोग अपनी चाहते हैं इमेज को जूम करें, ताकि आप लोग जूम करके जूम इन आउट करते हैं जब भी, तो आप लोगों की इमेज ख़राब ना हो, फटे ना, तो आप लोग कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लें। तो आप लोग इमेज को चाहे जितना जूम करें, जूम करने के बाद, क्योंकि फोटोशॉप का ये एक एल्गोरिदम है, मोबाइल में आप लोग जूम करते हैं, जूम इन जूम आउट करते हैं, उससे कोई नहीं होता। अगर आप लोग फोटोशॉप में जूम इन जूम आउट करते हैं बगैर कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट का जो ऑब्जेक्शन है लगाए बगैर, तो इससे आप लोगों की वीडियो या आप लोगों की जो फुटेज है बहुत ख़राब हो जाती है। तो काइंडली आप लोग स्मार्ट ऑब्जेक्ट ऑन कर लीजिएगा। लेफ़्ट क्लिक करेंगे, राइट नहीं क्लिक करेंगे, लेफ़्ट क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आप लोगों ने ये ऑन कर लेने। ठीक है, अगर ना समझ आई हो तो काइंडली आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो क्विक सिलेक्शन का ये है, मैंने अपनी एक इमेज ली हुई है और यहाँ पे आप लोग इसको आप लोग ये कर सकते हैं कि आप लोग यहाँ से इसको सिलेक्ट कर सकते हैं और जल्दी से आप लोग यहाँ से पूरे को सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता नीचे आ सकते हैं। तो मैं इसको अब जूम आउट कर दूंगा और ये देखें, जूम आउट करूँ जूम इन करूँ, कोई हमारी पिक्चर ख़राब नहीं हो रही। तो अब यहाँ से मैं इसको पूरे को कर दूंगा। तो ये आप लोगों के सामने है जो कि हमने कर दी है। ठीक है, तो अब यहाँ से करेंगे क्या, ज़रा थोड़ा सा मैं इसको जूम करता हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और आवाज़ आप लोगों को मेरी की अगर सही नहीं लग रही तो काइंडली, आप लोगों को मैंने बताया था कि तबीयत थोड़ी नासाज सी है, तो इस वजह से वीडियोस भी नहीं आ सकती। तो काइंडली दुआ कीजिएगा अपने भाई के लिए। तो यहाँ पे सेलेक्ट एंड मास्क पे क्लिक करेंगे। तब तक आपने कोई लेयर नहीं लेनी। वीडियो देखते जाए, फॉलो करते जाए, इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा। इस तरह आप लोगों को सिखाऊंगा जैसे एक छोटे बच्चे को समझाया जाता है, ताकि उसको अच्छी तरह समझ आ जाए, कोई चीज़ भी ना रहे। क्योंकि आई थिंक, मुझे लगता है ऐसा ऐसा लगता रहता है कि यहाँ पे जो देखते हैं मुझे, वो काफ़ी प्रो लेवल के भाई भी देखते हैं और बिगनर लेवल के भाई भी देखते हैं। तो काइंडली चीज़ें सीखें, आगे बांटें। जिस जिसको आते वो खुद एक चैनल स्टार्ट करे, आगे अपने भाइयों को सिखाए। तो काइंडली यहाँ पे सिलेक्टेड मास्क करते हैं। सिलेक्टेड मास्क करेंगे जो ही, तो सिलेक्टेड मास्क करने के बाद थोड़ा सा आपका प्रोसेस लगेगा। तो सिलेक्टेड मास्क करने का मकसद ये है कि आप लोग यहाँ पे देखें, मेरे बाल तो इतने ख़राब नहीं आए हुए, लेकिन बाज़ पिक्चर्स ऐसी होती है जो कि जिनके बाल बहुत ख़राब होते हैं। तो यहाँ पे सेकंड नंबर वाला आप लोगों ने चूज़ करना है, रिफाइन एज ब्रश टूल। ठीक है, तो हर चीज़ में आप लोगों को बारीकी के साथ बताऊंगा ताकि आप लोगों को अच्छी तरह समझ आए। यहाँ पे आप लोगों ने साइडों पे फेर देना है, ताकि लो ये आप लोगों के जो बाल ऊपर से, जो जैसे छोटे छोटे बाल ऊपर से बाहर निकले हुए होते हैं, वो सही हो जाएंगे। तो इतना आप लोगों को कोई डिफरेंट नहीं नज़र आ रहा होगा, क्योंकि इसमें पिक्चर में बिल्कुल बाल जो है माशाल्लाह से सही है। तो जिस तरह कोई ऐसी पिक्चर हो जिसमें बाल ऊपर नीचे हुए हुए हों, उस पिक्चर पे आप लोगों ने ये ज़रूर टूल ट्राई करना है। ठीक है, तो बाकी ये कि आप लोग एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने एडजस्ट कर लिया, उसके बाद ओके कर दें। ओके करने के बाद यहाँ से नीचे से ओके करें और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा ओके होने पे, तो क्योंकि थोड़ा सा टाइम वगैरह लग ही जाता है। तो आई थिंक मेरा फोटोशॉप भी थोड़ा बहुत स्लो हो चुके हैं, क्योंकि इस पे आप लोगों के लिए जितनी मैं वीडियोस बनाता हूँ, इससे पहले मैं अच्छी तरह प्रैक्टिस करता हूँ, ताकि आप लोगों को अच्छी तरह समझा सकूँ, कोई भी डाउट ना रहे किसी चीज़ में। तो काइंडली आप लोगों ने वीडियो को लाइक करने, थोड़ा सा टाइम लगता है। एंड यहाँ पे देखें तो हमने ओके कर लिया। अब यहाँ पे मेन चीज़ ये, हमने अपनी सिलेक्शन भी कर ली। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा कि आप लोग, यहाँ पे एक हमने सिलेक्शन बनाई थी और यहाँ पे अब हम एक लेंगे न्यू लेयर। ठीक है, इस
یہ میرا ماؤس تھوڑا سا خراب ہے، جس وجہ سے ایک کلک کرو تو دو ہو جاتے ہیں، تو ایک لیئر اور لے لیتے ہیں، سوری ڈیلیٹ ہو گئی، ایک لیئر، دو لیئر لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لیئر ون پہ ہم کام کرنے والے ہیں، تو لیئر ٹو پہ بھی کام کر سکتے ہیں، جس طرح آپ لوگوں کا دل کر رہا ہے وہاں پہ آپ لوگ کام کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ اب یہاں سے آپ لوگ کریں گے کیا، اب یہاں پہ آپ لوگ کر دیں گے انٹر پریس، ٹھیک ہے، انٹر پریس کریں یا کچھ بھی کریں، آپ لوگوں کا سلیکشن ہو گئی۔ تو بائی دا وے یہاں پہ اوکے کر دیتے ہیں اور یہ اوکے ہو گیا۔ تو اب یہاں پہ سلیکشن بنی ہوئی آ رہی ہے آپ لوگوں کی۔ اب یہاں پہ ایک چیز دیکھیں، تو ہم نے جو پپٹ واپ ٹول جو یوز کرنا ہے وہ آپ لوگوں کو فائلز والے سیکشن میں جائیں گے، ساتھ ہی برابر میں ایڈٹ والا سیکشن ہے، اس میں آئیں گے، یہاں پہ نیچے دیکھیں تو یہاں پہ پپٹ واپ والا سیکشن آن نہیں ہے، کیوں نہیں آن، ابھی ہماری سلیکشن بنی پڑی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اوپر ایک لیئر ہے، لیئر پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ دیکھیں جو ہی آپ لوگ لیئر کے آپشن پہ ٹیپ کرتے ہیں کتنا ڈفرینس ہے لیئرز کو یوز کرنا، اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ لیئرز پہ اگر آپ لوگوں کو کام نہیں کرنا تھا، بنیادی جو فوٹو شاپس کی جڑ ہے وہ لیئرز ہے، اگر آپ لوگ ان کو سمجھ جائیں گے تو آپ لوگ پورا فوٹو شاپ اپنی ہتھیلی پہ لے کے گھوم سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ پرو لیول کے بن سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے ایڈٹ والے سیکشن میں آ جانے اور یہاں پہ پپٹ واپ والے سیکشن میں آ جانے۔ اب پپٹ واپ والا سیکشن جو ہے یہ آپ لوگوں کو بولے گا could not transform the selected pixel because the selected areas are empty، ٹھیک ہے، selected area جو ہے وہ ہمارا empty ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ لوگ یہاں سے ڈریگ اینڈ ڈراپ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ یہ جو ایریا ہے اس کو کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، وہی آپ لوگوں کو بتانے کے لیے آیا ہوں، تو چلتے ہیں سٹارٹ کرتے ہیں اپنا کام۔ تو دوستو ہمارے یہاں پہ اب مین جو ورک ہے وہی میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا، یہاں سے میں نے سلیکشن سلیکٹ کی ہوئی تھی، تو اس سلیکشن کو میں نے ریموو کیا اور دوبارہ سے ایک میں نے اوپر ایک ویسے لیئر بنا دی ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ جو پپٹ واپ فلٹر ہے اس کو کیسے استعمال کرنا ہے، تو یہاں پہ آئیں گے ایڈٹ والے سیکشن میں، ایڈٹ والے سیکشن میں آنے کے بعد یہاں سے پپٹ واپ پہ آئیں گے، تو آپ لوگوں کو کچھ اس طرح کا یہ پپٹ واپ والا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو بائی دا وے تھوڑا سا میں اپلائی کرتا ہوں اور یہاں پہ اس کو میں جو ہے تھوڑا سا سلیکٹ کرتا ہوں اس طرف، لیکن نہیں ہو رہا، بائی دا وے میں اس کو ڈیلیٹ کرتا ہوں اور دوبارہ سے پپٹ واپ کو اپلائی کرتا ہوں۔ تو یہاں پہ آتے ہیں ایڈٹ والے سیکشن میں اور یہاں پہ پپٹ واپ والے میں آ جاتے ہیں، تو یہاں سے میں نے اپلائی کر دیا۔ تو اب یہاں پہ ایک چیز آپ نوٹ کیجئے گا، اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، جیسے فار ایگزامپل آپ لوگ دو تین کیلے لگا کے ہوکے لگا کے چیز کو ٹیڑھا کرتے ہیں، اس طرح کرتے ہیں، تو آپ لوگوں نے چیز سمجھنی ہے۔ فار ایگزامپل میں آپ لوگوں کو کہہ رہا تھا میرا بیک پوسچر جو ہے وہ بالکل سیدھا ہے، تو یہاں پہ ایک لگائیں اور یہاں پہ ایک لگائیں اور یہاں پہ ایک لگا دیں، تو اب یہاں سے میں اس کو راؤنڈ کروں گا تو یہ کچھ اس طرح ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یہ پیچھے سے آپ لوگ دیکھیے، تو اس کو میں راؤنڈ کروں گا تو یہ کچھ اس طرح سے کرے گا، یہ آپ لوگ دیکھیے کیسے یہ کر رہا ہے۔ تو آئی تھنک اس کو کسی اچھے استعمال کے لیے کیجیے گا، بہرحال کسی کی امیج یا کسی کی پکچر خراب نہ کیجیے گا، میں نے بھی اپنی امیج لے لی، تو یہاں پہ کسی کی بھی آپ لوگ امیج کو خراب نہ کیجیے گا۔ اب دیکھیں میرا پوسچر تھوڑا سا ٹیڑھا ہو گیا، اب یہاں سے میں اس کو ٹیپ کرتا ہوں اور تو نیچے کی طرف کرتا ہوں، اوکے کرتا ہوں اور یہاں پہ کرتا ہوں، تو یہ سر نیچے کی طرف ہو رہا ہے۔ تو اس طرح کہ آپ لوگ کام کر سکتے ہیں۔ بائی دا وے اگر آپ لوگوں کو ضرورت ہو تو آپ لوگ پپٹ واپ کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو زیادہ تر میں یہی کہوں گا کہ کسی بھی فضول کام کے لیے استعمال نہیں کرنا۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی کام ہو یا کوئی آپ لوگوں کو کسی کلائنٹ کے لیے کچھ کام کرنا ہو، کسی چیز کی چینجنگ کرنی ہو تو آپ لوگ بائی دا وے کر سکتے ہیں۔ بہرحال کسی پکچرز کو آپ لوگوں نے فنی وغیرہ نہیں بنانا، کیونکہ ہم فوٹو شاپ پہ کام کر رہے ہیں، یہاں پہ ہم کوئی فن وغیرہ نہیں بنا رہے، فن وغیرہ بنانے کے لیے اور دنیا بہت ہے، تو آپ لوگ جسٹ اپنا کام کیجئے، اچھی اچھی چیزیں بنائیے، لوگوں کو اٹریکٹ کیجئے، پیار سے رہیے اور پیار پھیلائیے، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔